शहबाज शरीफ साहब ने क्या करके गए हैं? पाकिस्तान के वजीर आज़म हैं, इसी मुल्क में रहते रहे हैं जी। ये वो वजीर आज़म है जिन्होंने ये कहा था कि कपड़े बेच दूंगा जी, आटा दिलाऊंगा। 51 मिलियन रुपए। तो 51 मिलियन का मतलब है कोई 5 करोड़ 10 लाख प्लस। काकड़ सरकार ने भी कुछ इस तरह का काम किया था। अब्बू की हुकूमत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। तारिक मतीन हमारे साथ हैं। शहबाज शरीफ साहब ने सऊदी अरब जाने से पहले क्या कर दिया है, ईद से पहले क्या होने वाला है, वजीर आज़म ऑफिस में क्या हो चुका है, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिए। ये क्या करके गए हैं? देखिए, उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो कहाँ के वजीर आज़म हैं? पाकिस्तान के वजीर आज़म हैं। इसी मुल्क में रहते रहे हैं जी, रहते हैं इसी मुल्क में सियासत करते हैं, इसी मुल्क में रहेंगे। ये वो वजीर आज़म है जिन्होंने ये कहा था कि कपड़े बेच दूंगा जी, आटा दिलाऊंगा, आटा सस्ता करूंगा। ये वही वजीर आज़म है। अब इन्होंने इस मुल्क में 4 अदद बोनस दे दिए। इससे पहले किफायत शहरी मुहिम 51 मिलियन रुपए। तो 51 मिलियन का मतलब है कोई 5 करोड़ 10 लाख प्लस। बिल्कुल ये रकम बनती है जो शहबाज शरीफ साहब ने अपने जो करीब तरीन मुलाजमीन हैं उनमें बांट दी है। अच्छा, ये काम और होता है, ये काम होता है जब बजट होता है ना जी, तो जो बजट बनाने वाली टीम होती है, सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन होते हैं, वजारत खजाना के मुलाजमीन होते हैं, कुछ लोग होते हैं, उनको बोनस तनख्वाहें दे दी जाती हैं। 2 बोनस तनख्वाहें। 4 तो अच्छा, ये 4 हैं। काकड़ सरकार ने भी कुछ इस तरह का काम किया था। तो बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो कोई 10 मरले के मकान में रहने वाले आदमी हैं, अहमदी नजाद की तरह, जो ईरान में था। बहुत गरीब आदमी था, मतलब एक पुरानी सी कार थी उसके पास, बहुत गरीबों वाला घर था उसका, और वो बैरून मुल्क भी सफ़र करता था, इकॉनमी क्लास आराम से आके सफ़र कर लेता था। ठीक है, तो ये उस तरह के एक आदमी है, गरीब तरीन आदमी, जिन्होंने दे दिए लोगों में पैसे बांट दिए और खुद ही ऐलान किया था ना कि काबीना तनख्वाहें नहीं लेगी। उसके बाद मुझे तो प्रॉब्लम ये है कि ये आदमी गरीब तरीन आदमी तो नहीं है ना। नहीं, ये अरबपति आदमी है, खरबपति। ठीक है, अब ये अरबपति आदमी, इसके बच्चे अरबपति, ऐसे अरबपति जिनको पता ही नहीं होता कि जो 16-17 अरब हैं वैसे ही आ जाते हैं, ये कहाँ से आए। ठीक है, ये नहीं आए। वो फिर आखिर में उनका बेटा कहता है हमजा, महज बिजनेस ट्रांजैक्शन। अच्छा, बिजनेस ट्रांजैक्शन यही हुआ था। तो ये जो अरबपति बाप के अरबपति बेटे, दूसरा बेटा अरबपति, मुल्क से बाहर रहा, मफरूर, और फिर जाके तुर्की में वो मुलाकातें वगैरह कर रहा था, ये सब कुछ हमने देख लिया। तो भाई अपनी जेब से दे दो। अरबपति हो ना, 5 करोड़ 10 लाख की औकात क्या है इनके लिए, पीनट्स। ऐसे अपनी जेब से दे दो। इस मुल्क के खजाने पे आप लोगों ने, गरीब तरीन मुल्क दिवालिया हो चुका, ये ख्वाजा आसिफ ने अभी कहा है। ठीक है, तो इन्होंने भी बांट दी, काकड़ सरकार ने भी बांट दी, निगरां हुकूमत होते हुए बांट दी। टोबा टेक सिंह में जी घरेलू इखराजात पूरे ना होने पर मियां बीवी के दरमियान झगड़ा, खाने को ना होने पर मियां बीवी के दरमियान झगड़ा, उस घर के मालिक ने 5 बच्चे, ठीक है ना, और बीवी, जहर दिया, मार डाला, खुदकुशियां कर रहे हैं। ठीक है, ये उस मुल्क में किया गया। अब ये देखिए कि हुकूमत ने 2 महीनों के दौरान, ये जो हमारे बैंक हैं, इनसे 700 अरब रुपए कर्जा लिया है। अच्छा, ये नहीं है कि आपने इनको तनख्वाह जो है वो तनख्वाह दे रहे हैं, आप तनख्वाह नहीं दे रहे तो आपने दे दिया, तनख्वाह प्लस है ये। 700 अरब रुपए आपने कर्जा लिया है। IMF से आप दिवालिया होने से बच रहे हैं, तो IMF से मुज़ाकरात करके आप किस्तें पूरी कर रहे हैं। किस्तें पूरी करने के बाद फिर एक नए प्रोग्राम में जाने के लिए आप तैयारी करके बैठे हुए। ये उस मुल्क में किया है आपने। अभी मरियम नवाज शरीफ साहबा जो ये सब कुछ बता चुकी थी, वो पंजाब के खजाने पे किसान कार्ड, उनके अब्बू की तस्वीर जी, नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल। अरे यार, मैंने मरहूमीन के लिए देखे हैं प्रोजेक्ट्स। जो प्रोजेक्ट नाम होते हैं वो मरहूमीन के केस में होते हैं। वो अब्बू के नाम पे कैंसर हॉस्पिटल, अब्बू की किसान कार्ड पे तस्वीर, अब्बू की आटे के थैले पे तस्वीर, अब्बू की निगहबान प्रोग्राम के थैले पे तस्वीर। अब्बू की हुकूमत है, ठीक है। अच्छा, आप कहते हैं अब नवाज शरीफ की हुकूमत है। ये जो लोग हैं, ये सब कुछ अगर आप कर रहे हैं, जो सूद की अदायगी है वो भी नहीं। एक और चीज रुक जाइए, जो हमारे शेखजाद अस्पताल है जी, उसके मुलाजमीन को 2 महीने से तनख्वाह नहीं मिली।
اسی طرح سے لیڈی ہیلتھ ورکرز، کلرکس، مختلف ڈپارٹمنٹس کے لوگ ہیں، ان کو پیسے نہیں مل رہے. یہ سارے مالی مسائل ہیں، اور ان مسائل میں شہباز شریف صاحب جو ہیں یہ بونس دے کر بیٹھے ہوئے ہیں. مطلب یہ کوئی عجیب مذاق نہیں ہے. بیوروکریٹس کو آپ بونس دے رہے ہیں آفس میں، جو کوئی بدحال مفلوق الحال، کھانے کو نہیں ہو، احساس پروگرام یا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ڈیزرونگ لوگ ہوں، ان کو دے رہے ہوں آپ. یہ آپ بانٹ رہے ہیں ان لوگوں کو جن کے پیٹ بھرے ہوئے ہیں، جن کی جیب بھری ہوئی ہے، جن کے خزانے بھرے ہوئے ہیں، بینک اکاؤنٹس بھرے ہوئے ہیں ان کے. ان لوگوں کو آپ یہ دے رہے ہیں. یہ تو آپ یعنی کہ رمضان کے مہینے میں کیا مطلب بندہ اپنے وزیر اعظم ہے نا، ورنہ بندہ کہ یار یہ آپ کے باپ کا پیسہ ہے. میں یہ مہذب ترین الفاظ کہہ رہا ہوں کہ یہ تو کہہ سکتے ہیں ہم کہ آپ کے باپ کا پیسہ ہے، وغیرہ بندہ اس پہ کیا کرے. آپ کسی غریب سے پوچھیں جس کے پاس کھانے کو نہ ہو کہ وزیر اعظم صاحب ایسے بونس دے رہے ہیں، پھر دیکھیں وہ کیا کرے گا. ہم نے ان لوگوں کی پی ڈی ایم سرکار میں بھی اور اس کے بعد بھی، آپ کو ایسے ویژولز عمران خان کی حکومت کے یاد ہے کہ وہ بڑے بڑے دیگچے آ رہے ہوں اور باربیکیو کا سیٹ اپ لگا ہوا اسمبلی میں بھی، یہاں بھی وہاں بھی، اور لوگوں کے کھابے چل رہے ہوں. یہ جو ان لوگوں کے ہم نے دیکھے تھے، ہم تو لٹرلی پرائم منسٹر آفس 3 بار گئے، آفس پرائم منسٹر ہاؤس 2 بار گئے، 1 منرل واٹر بوٹل بس وہ آپ کو دے دی ٹرے میں رکھ کے لاتا ہے بندہ، پانی کی بوتل دیتا ہے، اور بس اس کے بعد آپ واپس آ جاتے ہیں. اسلام آباد کے دوست وغیرہ کہتے ہیں آئیں یار حبیبی چلتے ہیں، آئیں یار دیس پردیس چلتے ہیں، ان کے ساتھ جا کے کھانا کھا کے آ جائیں، اور وہ دوست آپ کی مہمان نوازی کر لیں گے. یہ والا کام ہو رہا تھا. لیکن یہ 4 تنخواہیں کے ساتھ ہوگا کیا؟ وہ غریب تو ہیں نہیں، یعنی کہ ان کی عید بھی اچھی گزرے گی، اس سے پہلے بھی وہ اچھی زندگی گزار رہے ہیں، تو کسی عام آدمی کے لیے یہ پیکج ہو جاتا ہے عید پر. نہیں دیکھیے، اس 5 کروڑ 10 لاکھ کی رقم سے کچھ نہیں ہونا تھا. بالکل نہیں ہونا تھا. ٹھیک ہے، تھوڑا ریلیف دے دیتے ہیں یوٹیلیٹی میں. تو آپ ان پیسوں کو مطلب آپ غریبوں میں بانٹ دیتے، آپ عیدی میں بانٹ دیتے، کچھ بھی کر دیتے تو بھی کتنا فرق پڑ جاتا. یہ مینٹالٹی ہے، اصل میں مسئلہ مینٹالٹی کا ہے. آپ کو اپنے قریب ترین لوگوں کو، بابوؤں کو خوش رکھنا ہے، اور ان کو خوش رکھ کے اپنی سیٹنگز اچھی رکھنی ہے، اپنی چیزیں اچھی رکھنی ہے، اور کچھ نہیں ہے. اس کا سود کی بھی ادائیگی ہوگی نا اس پر، سود کی بھی ادائیگی 23%. تو بس اس طرح کا ایک آپ نے سیٹ اپ بنایا ہوا ہے. اس کے بعد آپ ہماری زندگیوں پہ احسان کریں گے، ہمارے منہ پہ چپیڑ ماریں گے کہ وزیر اعظم صاحب تنخواہ نہیں لے رہے، ان کی کابینہ کے ارکان تنخواہ نہیں لے رہے. لیکن یہ ان کے اقدامات سے آپ لوگوں نے 2 3 4 دفاتر بنائے ہوئے ہیں، اتنا لمبا چوڑا آپ کا پروٹوکول ہوتا ہے، ہاتھی جیسی پراڈو آپ کی پیٹرول پیتی چلی جاتی ہے، اور یہ جہاں آپ جاتے ہیں یہ سلسلہ ہوتا ہے. مطلب یہ مذاق ہے. اور پھر آپ کہتے ہیں جی وزیر اعظم صاحب تنخواہ نہیں لے رہے. کیا ہے تنخواہ آپ کی جناب؟ کوئی 2.5 لاکھ 2.25 لاکھ روپے. پوری کابینہ لے لیں یار، لے لیں. جو اس کے بعد آپ کے اللے تللے ہیں، جو خرچے ہیں، جو شاہ خرچیاں ہیں، وہ بند کریں. 2.5 لاکھ روپے لے لیں بھائی. 5 کروڑ آپ نے ایسے ہی بانٹ دیے. تو مذاق بنایا ہوا ہے. یہ مذاق بند ہونا چاہیے. جا رہے ہیں سعودی عرب، پیسے دے دو. IMF جا رہے ہیں، پیسے دے دو. عمرہ کرنے نہیں گئے آپ؟ جا رہے ہیں، پیسے ہی لینے گئے نا ہم لوگ، اور کیا کرنے گئے. اچھا، رمضان کی آخری ساعتوں میں آپ جا کے عمرہ کریں گے، وہاں پہ دعائیں مانگیں گے، اور اس کے بعد جب آپ جائیں گے محمد بن سلمان سے ملنے، آپ کیا کہیں گے؟ پیسے دے دو. ٹھیک ہے، آپ جائیں گے UAE اور جا کے کہیں گے پیسے دے دو. اور وہ پیسے آپ کے کہنے پہ نہیں ملیں گے. وہ پہلے بھی باجوہ صاحب کے کہنے پہ ملتے تھے، اب بھی صاحب کے کہنے پہ ملیں گے، کیونکہ پاکستان کی فوج کے تعلقات ہیں، ان لوگوں کو نہیں ملتے پیسے. اچھا، پاکستان کی فوج کے تعلقات ہیں گلف سے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات ہیں گلف کے حکمرانوں سے، تو ان کو پیسے ملتے ہیں. ان لوگوں کو پیسے تھوڑی ملتے. ان پیسوں سے بھی پاکستان کا فائدہ ہوگا، یعنی کہ کوئی ریلیف ملے گا، کوئی بجٹ میں کچھ ریلیف کیا ہوتا ہے؟ ریلیف کے لیے یہ حکومت آپ کو بتا چکی کہ 2 سال سے پہلے ریلیف کا نام نہیں لینا. اچھا، ان لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ 2 سال ہے بھی یا نہیں ہے خود. تو بس یہ والا حال ہے. ناظرین، طارق متین تھے، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.